पाकिस्तान में एक ऐसा वजीर आजम भी गुजरा है जो दूध बेचा करता था। वो दूध फरोश था, वो एक गरीब किसान का बेटा था। उसने किस तरीके से वजीर आजम होते हुए, कई बार वफाकी वजीर होते हुए, कौमी असम्बली का स्पीकर होते हुए, पाकिस्तान के सबसे बड़े सूबे पंजाब का वजीर आला होते हुए भी वो और उसकी बेगम रिक्शों में धक्के खाया करते थे। उसने किसी किस्म की कोई मुराद नहीं ली, किसी किस्म की कोई करप्शन नहीं की, किसी किस्म के कोई बड़े गाड़ियों के प्रोटोकॉल्स नहीं लिए। बताने वाले बताते हैं कि वो शख्स खुद कोई सवारी ना होती तो घर से पैदल ही वजीर आजम हाउस की तरफ चला जाता। उस शख्स ने वजीर आजम बनने के बाद कभी शहाना प्रोटोकॉल या वजीर आजम हाउस में रहने का नहीं सोचा, बल्कि उसने अपनी जिंदगी एक छोटे से फ्लैट में गुजार दी। आज मैं जिस शख्सियत का तारुफ आपको करवाने जा रहा हूँ, आप में से शायद बहुत कम लोग ही उनके बारे में जानते होंगे। वो सिर्फ 1996 से 1997 तक निगरान वजीर आजम पाकिस्तान के ओहदे पर फाइज रहे। इस एक साल के निहायत कलील अरसे के दौरान उन्होंने निहायत सादा जिंदगी गुजारी। वो शख्स कोई और नहीं, एक दरवेश, एक फकीर, एक मलंग और एक ईमानदार आदमी, साबिक वजीर आजम पाकिस्तान मलिक मिराज खालिद है। 20 सितंबर 1916 को लाहौर के एक गांव में पैदा होने वाले मलिक मिराज खालिद 4 बहन भाइयों में सबसे छोटे थे। उन्हें पढ़ने लिखने का बेहद शौक था, मगर गांव में कोई स्कूल ना होने के सबब उन्हें तकरीबन 2 मील तक घर से पैदल स्कूल के लिए जाना पड़ता था। मिडिल के इम्तिहानात में इम्तियाजी नंबरों से पास होने के बाद वो लाहौर आ गए। यहाँ आकर उन्होंने उस वक्त के नंबर 1 स्कूल सेंट्रल मॉडल स्कूल में दाखिला ले लिया, जो आज भी लाहौर में वाक़या है। मलिक मिराज खालिद का गांव शहर से 13 किलोमीटर दूर था। गुर्बत की वजह से तालीम जारी रखना मलिक मिराज खालिद के लिए मुश्किल हो रहा था, लेकिन उन्होंने हिम्मत न हारी और तहैया कर लिया था कि वो गांव से शहर तक जरूर जाएंगे और अपनी तालीमी शुगल को जारी रखेंगे। जेब में एक टका एक फूटी कोड़ी नहीं थी, लिहाजा उन्होंने दूध बेचने का फैसला किया। गाँव से दूध लेते और शहर में जाकर बेचते। इस तरह अपनी तालीम का खर्चा उन्होंने खुद उठाया और पाकिस्तान के चंद पहले सेल्फ मेड्स में से एक सेल्फ मेड बने। मलिक मिराज खालिद रोजाना सुबह फजर की नमाज से पहले उठते, मुख्तलिफ घरों से दूध इकट्ठा करते, ड्रम को रेड़े पर लाद कर शहर पहुँचते और नवाब मुजफ्फर कजलबाश की हवेली समेत कई दुकानदारों को दूध फरोख्त किया करते थे। उनके पास शहर में कोई दोस्त भी नहीं था, कोई ठिकाना भी नहीं था। दूध बेचने के बाद वो अपने कपड़े मस्जिद में जाकर तब्दील करते थे। मस्जिद में चेंज करने के बाद वो वहीं से स्कूल चले जाते। अपने कॉलेज के दौर तक उन्होंने यही दूध बेचकर अपनी तालीम का खर्चा उठाया और तालीम जारी रखी। गुर्बत की इंतहा ये थी कि उनके पास स्कूल में पहनने को जूते तक ना थे। उन्होंने पैसे जमा करके जूते खरीदे, मगर वो ये जूते गांव में नहीं पहन सकते थे, क्योंकि गांव की सड़कों पर उन जूतों ने जल्दी घिस जाना था और खराब हो जाना था। चुनाचे वो गांव से अपने वालिद की देसी जूती पहनकर शहर आ गए। वो अपने जूतों को दूध के बर्तन के साथ कपड़े में लपेट कर रख देते और सिर्फ स्कूल के लिए इन जूतों का इस्तेमाल करते, क्योंकि रास्ते में काफी गर्दो गुबार होती जो कि उनके शूज पर जम जाती थी। वो इस मुश्किल से बचने के लिए ऐसा अमल किया करते थे, क्योंकि स्कूल में मौजूद वो तमाम बच्चे जिनके शूज पॉलिश हुआ करते थे, वो कभी भी अपने आप को एहसास कमतरी का शिकार नहीं महसूस होना देना चाहते थे और ना ही दोस्तों पर ये आया होना चाहते थे कि वो एक गरीब घर से आए हैं। सेंट्रल मॉडल स्कूल के बहुत से लोग मलिक मिराज खालिद साहब से मुतल्लिक इंकिशाफ करते हुए बताते हैं कि हम में से बहुत से लोग जब ब्रेक के वक्त में खाना खाते थे तो मलिक मिराज खालिद टूटी को मुंह लगाते और पेट भर के पानी पी लेते थे, क्योंकि उनके पास पैसे नहीं थे। और जब भी कोई दोस्त उनको खाने की ऑफर करता तो वो कह देते थे कि मैंने अभी तो रिसेस टाइम में खाना खाया है, मैं बिल्कुल फुल हूँ, आप लोग खाएं। सन 1935 में उन्होंने मैट्रिक में नुमाया नंबरों से कामयाबी हासिल की और इस्लामिया कॉलेज रेलवे रोड लाहौर में दाखिला ले लिया। अब हालात थोड़े बदलने लगे और उन्होंने साइकिल से उतरकर रेड़े का इंतखाब किया। वो रेड़े पर गांव में दूध लाते और उसको रेड़ा चलाते हुए शहर तक लाते और उसके बाद उसको नवाब मुजफ्फर कजलबाश की हवेली समेत मुख्तलिफ उमरा के घरों में दूध खुद ढोया करते थे। इस काम में कभी उन्हें शर्मिंदगी महसूस न हुई। इसी दौरान उन्होंने ग्रेजुएशन की और BA ऑनर कर लिया। BA ऑनर करने वाले मलिक मिराज अपने इलाके के वाहिद ग्रेजुएट थे। मुआशी दबाव के तहत BA ऑनर के बाद उन्होंने बाटापुर कंपनी में क्लर्क की नौकरी शुरू कर दी, चूँकि उनका मकसद लॉ यानी कानून पढ़ना था। कुछ अरसे के बाद उन्होंने ये क्लर्क की नौकरी छोड़ दी और कानून की तालीम हासिल करने के लिए बाकायदा क्लासेस ज्वाइन कर ली। 1946 में LLB का इम्तिहान पास करके 1950 से बाकायदा प्रैक्टिस शुरू कर दी और कुछ ही अरसे में लाहौर के एक माने ताने कानूनदान और वकील बन गए। मलिक मिराज खालिद में मखलूक खुदा की मोहब्बत और इंसानियत का जज्बा कूट कूट कर भरा हुआ था। लोगों की मदद करने के लिए 1965 में उन्होंने कौमी असम्बली का इलेक्शन भी लड़ा। अंदाजा कीजिए, एक ऐसा शख्स जो गाँव में रहता था, रेडी पर दूध बेचता था और उसके बाद उसने लाहौर जैसे शहर में आकर इलेक्शन लड़ा और कामयाब भी हो गया। वो पीपल्स पार्टी के रोटी कपड़ा मकान के नारे से मुतासिर होकर इसमें शामिल हो गए। मलिक मिराज खालिद जुल्फकार अली भुट्टो के दरीना साथी थे। उनको पीपल्स पार्टी
پارٹی کے بانیوں میں بھی شمار کیا جاتا ہے۔ لہٰذا 1970 کے عام انتخابات میں ذوالفقار علی بھٹو نے ان کو MNA کی ٹکٹ جاری کی۔ اب یہاں آپ یہ بات سن کر حیران ہوں گے کہ MNA کا الیکشن انہوں نے جس ہستی کے خلاف لڑا وہ وہی ہستی تھی جن کے گھر وہ دودھ دینے جاتے تھے، یعنی نواب مظفر قزلباش کے بھائی ذوالفقار قزلباش۔ ملک معراج خالد نے بھاری ووٹوں کی مدد سے ان کو شکست دی اور اس الیکشن میں انہوں نے تقریباً 90,000 کے قریب ووٹ لیے تھے۔ اسمبلی میں پہنچنے کے بعد ان کو وزیر خوراک کا قلمدان دیا گیا، لیکن انہوں نے اس دوران بھی کسی بھی قسم کا کوئی پروٹوکول لینے سے انکار کر دیا۔ بات یہاں ختم نہیں ہوتی۔ 1972 میں پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ پنجاب، اس کے وہ وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے، تب بھی انہوں نے پروٹوکول لینے سے انکار کر دیا۔ اس دوران ان کی بیوی ایک سکول ٹیچر تھی اور لوگ ان سے پوچھا کرتے تھے کہ آپ کے ہسبینڈ تو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں، کیا آپ اس نوکری کو جاری رکھیں گی؟ جس پر ان کی بیوی جو کہ ایک درویش صفت عورت تھی کہنے لگی کہ یہ جو میری نوکری ہے سکول کی یہ تو مستقل ہے، جبکہ جو معراج خالد صاحب کی نوکری ہے وہ بڑی عارضی ہے، یہ چلی جائے گی، میں کیوں اپنی نوکری چھوڑوں؟ ہم نے حکومتوں سے کچھ نہیں لینا، ہم اپنا گزر بسر یوں ہی کریں گے اور اللہ تعالیٰ ہمیں جیسی حق حلال کی روٹی دے گا ہم وہ کھائیں گے۔ 1972 میں جب وہ وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوئے تو اس پورے عرصے میں وہ رکشے میں سفر کیا کرتے تھے، کسی قسم کا کوئی پروٹوکول نہیں لیتے تھے، کوئی سیکیورٹی نہیں لیتے تھے۔ وہ عام عوام، لوئر مڈل کلاس اور ان لوگوں کی ترجمانی کرنا ان کو اچھا لگتا تھا جو کہ ان جیسے سیلف میڈ تھے۔ کہنے والے کہتے ہیں کہ وہ اکثر چائے کے ہوٹلوں پر پائے جاتے تھے۔ جب وہ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے تو گورنمنٹ کالج لاہور میں ایک تقریب میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے جانا تھا۔ ہال روڈ پر ہی ان کی رہائش تھی جہاں پر وہ ایک چھوٹے سے کمرے میں مقیم تھے۔ ان کا ڈرائیور گاڑی کہیں لے گیا تھا، جب ڈرائیور دیر تک واپس نہ آیا تو وہ ریگل چونک سے ایک رکشے پر سوار ہوئے اور سیدھے گورنمنٹ کالج لاہور پہنچ گئے۔ گورنمنٹ کالج میں وزیر اعلیٰ کا استقبال کرنے والے لوگ اس وقت یہ دیکھ کر دنگ رہ گئے کہ شاید وزیر اعلیٰ صاحب کسی بڑے سرکاری پروٹوکول میں آئیں گے اور بڑے بڑے سائرن اور بڑی بڑی سیکیورٹی کی گاڑیاں ان کے آگے پیچھے ہوں گی، لیکن تمام استقبالیہ یہ دیکھ کر حیران رہ گیا جب ملک معراج خالد رکشے میں سے نیچے اترے اور انہوں نے استقبال کرنے والوں کو گلے سے لگا لیا۔ وہ اکثر فلاحی کاموں میں نظر آتے تھے، وہ غریبوں، یتیموں، مسکینوں اور ان لوگوں کی آواز بنتے تھے جن کا وزیر اعظم ہاؤس، وزیر اعلیٰ ہاؤس یا منسٹرز کی کالونی میں داخلہ تک ممنوع تھا، لیکن اس مرد کلندر میں تاریخ میں وزیر اعلیٰ بننے کے بعد وزیر اعلیٰ ہاؤس کو عام عوام کے لیے اس طرح سے کھول دیا تھا جیسے ان لوگوں کا وہ نانی کا گھر ہو۔ وہ اپنی مرضی سے جب چاہے آ سکتے تھے اور جب چاہے جا سکتے تھے۔ وہ اپنے مطالبات کھل کر معراج خالد کے سامنے رکھتے، ان کو وہ سنتے، ان کی تنقید برداشت کرتے اور مناسب حکم دے کر ہر بندے کا مسئلہ حل کرواتے تھے۔ یہ کوئی افسانوی کہانیاں نہیں ہیں۔ آپ میں سے وہ لوگ جو بزرگ ہیں جن کی عمریں 70 سال یا 60 سال ہیں، 80 سال ہیں، آپ کے گھروں میں موجود آپ کے تایا، دادا، نانا جان ہیں، آپ ان سے پوچھ سکتے ہیں کہ ملک معراج خالد کا دور کیسا تھا اور وہ شخص کس شخصیت کا حامل تھا۔ میری ان تمام باتوں کی تصدیق آپ کے گھروں میں بیٹھے ہوئے بزرگ کریں گے۔ 1973 میں اقوام متحدہ میں پاکستانی وفد کی قیادت کی اور 1973 میں ہی وفاقی وزیر قانون اور پارلیمانی امور کا قلمدان سونپا۔ 2 دفعہ اسپیکر قومی اسمبلی بنے، 4 سال تک انٹرنیشنل اسلامک یونیورسٹی کے ڈائریکٹر رہے۔ ملک معراج خالد کی کوئی اولاد نہ تھی بلکہ انہوں نے ایک بچہ اڈاپٹ کیا ہوا تھا جس کی انہوں نے ساری زندگی پرورش کی۔ یہ عظیم شخصیت 13 جون 2023 کو اپنے خالق حقیقی سے جا ملا۔ یہ وہی ملک معراج خالد صاحب ہیں جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ والد صاحب کا جوتا پہن کر یہ کالج جاتے اور واپس آ کر انہیں دیتے تھے۔ باپ بیٹا دونوں کے پاس ایک ہی جوتا تھا۔ دن کے وقت والد صاحب اور دوپہر کے بعد ملک معراج خالد ننگے پاؤں پھرتے تھے، لیکن کبھی احساس کمتری کا شکار نہ ہوئے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو وہ اپنے منہ سے خود بتایا کرتے تھے اور وجہ صرف ایک ہی تھی، غریب ہونا یا غریب گھر میں پلنا بڑھنا، کوئی گالی نہیں ہوتا۔ ملک معراج خالد اپنی ان کہانیوں کے ذریعے نوجوانوں کو ایک پیغام دے رہے ہیں۔ اگر آپ اپنے والدین کے ساتھ مخلص ہیں، والدین غریب ہیں، تو کبھی بھی ان کے ساتھ ان کی غربت کا شکوہ نہ کریں، بلکہ ان کے کاندھے کے ساتھ کاندھا ملائیں، محنت کریں، محنت کر کے باپ کو بھی کھلائیں اور اس کو گھر بٹھا دیں۔ پھر دنیا کی کوئی طاقت آپ کو کامیابی سے نہیں روک سکتی۔ پھر آپ مٹی میں بھی ہاتھ ڈالیں گے تو وہ سونا بنے گا۔ آپ ملک کے وزیر اعظم بھی بنیں گے، وفاقی وزیر بھی بنیں گے، پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھی بنیں گے، اور ایک وقت ایسے آئے گا کہ بہت سے لوگ ان کو ہیروں کے لفظوں کی شکل میں خراج تحسین پیش کریں گے جیسے آج ہم انہیں کر رہے ہیں۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو پاکستان کے سب سے بڑے ڈیجیٹل میڈیا نیٹ ورک ڈیلی پاکستان سے اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان۔ اللہ حافظ۔